नाजरीन 4500 साल या उससे भी सैकड़ों साल पहले बनाए गए इजिप्टियन पिरामिड्स के बारे में अनलिमिटेड मिस्ट्रीज हैं जिनके बारे में इजिप्टोलॉजिस्ट अब तक दरियाफ्त कर रहे हैं। इतने पुराने वक्तों में बगैर किसी टेक्नोलॉजी के 23 लाख लाइमस्टोन ब्लॉक्स को इकट्ठा करना और फिर उन्हें बिल्कुल परफेक्ट तरीके से एक पिरामिड की शक्ल देना, ये सब बहुत मुश्किल और नामुमकिन था क्योंकि इन पिरामिड्स में इस्तेमाल शुदा हर एक लाइमस्टोन ब्लॉक का वजन तकरीबन 20 टन से लेकर 80 टन तक है। लेकिन रिसर्चर्स के मुताबिक इस मुकम्मल काम को तकरीबन 20 साल के अरसे में कई हजार मजदूरों के जरिए मुकम्मल किया गया। लेकिन सबसे हैरानी की बात यह है कि उस वक्त के दौर में इजिप्टियन पिरामिड्स को बनाने वालों को अर्थ के एक्यूरेट साइज का मुकम्मल पता था। लेकिन ये सब कैसे हुआ और इतने पुराने दौर में बगैर किसी टेक्नोलॉजी के इतने एक्यूरेट साइज और एक्यूरेट मेजरमेंट्स के साथ आखिर ये इजिप्ट पिरामिड्स कैसे बनाए गए, ये सब जानेंगे हम आज की इस मुकम्मल वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरे पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस वक्त यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल मोइज़। नाजरीन, बात करते हैं इजिप्ट में मौजूद 3 मेन पिरामिड्स के बारे में। वैसे तो सिर्फ इजिप्ट में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बहुत से पिरामिड्स मौजूद हैं, बट दीज 3 इजिप्टियन पिरामिड्स आर द मोस्ट वेल प्रिजर्व्ड पिरामिड्स। नाजरीन, इन 3 पिरामिड्स में से सबसे बड़ा द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा है, जिसको द पिरामिड ऑफ खुफू भी कहा जाता है, और खुफू एक फेरो था। दूसरे नंबर पर है द पिरामिड ऑफ खाफरे। कहा जाता है कि खाफरे खुफू का बेटा था। और इन पिरामिड्स में से सबसे छोटा द पिरामिड ऑफ मेनकोरे है, और मेनकोरे खाफरे का बेटा था। नाजरीन, द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा के बारे में सबसे हैरानी की बात यह है कि इसमें तकरीबन 23 लाख लाइमस्टोन ब्लॉक्स लगे हुए हैं, और इससे भी हैरानी की बात यह है कि एक ब्लॉक का वजन 20 टन से लेकर 80 टन तक है। द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा तकरीबन 13 एकड़ के रकबा पर मुश्तमिल है और इसकी ऊंचाई तकरीबन 481 फीट है। थ्योरीज और रिसर्चेस के मुताबिक द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा का वजन आज दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग बुर्ज खलीफा से कई गुना ज्यादा है। इसकी ईस्टर्न और वेस्टर्न वॉल्स का रुख नॉर्थ पोल की तरफ है और इसकी एक्यूरेसी आज के मॉडर्न कंपास के बराबर है। द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा की चारों वॉल्स 230 मीटर लंबी हैं और इनमें चंद इंचेस से ज्यादा कोई फर्क भी नहीं। ये वॉल्स एक दूसरे के मुकाबले में 99.98% एक्यूरेट हैं। अब सवाल ये उठता है कि इस कदर पुराने दौर में बगैर किसी टेक्नोलॉजी के इस कदर एक्यूरेट मेजरमेंट्स और परफेक्ट साइज के मुताबिक आखिर ये पिरामिड्स कैसे बनाए गए। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, सर्दियों में दिन छोटे और रातें लंबी होती हैं और इसके ही ऑपोजिट गर्मियों में दिन बड़े और रातें छोटी हो जाती हैं। लेकिन पूरे साल में 2 दिन ऐसे होते हैं जिसमें 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती है। ये सिर्फ 21 मार्च और 22 सितंबर को होता है और इस मूवमेंट को सोलर इक्विनॉक्स का नाम दिया गया है। इन 2 दिनों में 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती है। अगर हम 12 घंटों को सेकंड्स में कन्वर्ट करें तो इसका आंसर आता है 43,200 सेकंड, और अगर इन सेकंड्स को अर्थ के ग्रेविटेशनल पोटेंशियल से मल्टीप्लाई करें तो इसका जवाब आता है 6,333 किलोमीटर। यहाँ हैरान कर देने वाली बात यह है कि ये आंसर अर्थ के पोलर रेडियस के बराबर है और ये तकरीबन 99.63% एक्यूरेट है। इस कदर एक्यूरेट मेजरमेंट्स और टेक्नोलॉजी आज के दौर में ही इस्तेमाल की जा सकती है। हम इसको कोइंसिडेंस कह सकते थे, लेकिन नहीं, क्योंकि अगर द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा की बात की जाए तो उसके पेरीमीटर की वैल्यू है 0.921 किलोमीटर, और अगर 0.921 किलोमीटर को 12 घंटे के सेकंड यानी 43,200 से मल्टीप्लाई किया जाए तो इसका जवाब आता है 39,804, जो कि अर्थ के सरकमफेरेंस की वैल्यू है, और ये अर्थ के एक चक्कर के मुकाबले में 99.34% एक्यूरेट है। तो नाजरीन, कोइंसिडेंस सिर्फ एक बार हो सकता है, बार बार नहीं, और इस कदर एक्यूरेट और परफेक्ट मेजरमेंट्स को कोइंसिडेंस का नाम देना एक बेवकूफ़ी है। अब इन तमाम थ्योरीज और कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए मुसलसल रिसर्चेस की जा रही हैं। तो जिस तरह साइंस की टेक्नोलॉजी बढ़ती जाएगी उस तरह न्यू रिसर्चेस और थ्योरीज हमारे सामने आएंगी, तो हम सब ये बात जान सकेंगे कि आखिर इस कदर एक्यूरेट तरीके से इन पिरामिड्स को कैसे बनाया गया। नाज़रीन, अगर आम नजर से देखा जाए तो पिरामिड ऑफ गीजा की 4 साइड्स हैं और हमें शुरू से यही लगता है, लेकिन हकीकत में पिरामिड ऑफ गीजा की 8 साइड्स हैं। और सबसे हैरानकुन बात यह है कि ये सिर्फ सोलर इक्विनॉक्स के दिन ही नजर आता है। पहली बार इसे 1940 में एक ब्रिटिश एयरफोर्स पायलट ने देखा जब वो इसके ऊपर से गुजर रहा था। इन तमाम थ्योरीज और रिसर्चेस को देखते हुए बहुत से कॉन्सेप्ट्स जहन में आते हैं, लेकिन अब तक पिरामिड्स को बनाने के बारे में 2 थ्योरीज ऐसी हैं जिन पर सबसे ज्यादा गौर किया गया है। नाजरीन, कहा जाता है कि एंशिएंट इजिप्टियंस आफ्टर लाइफ में बिलीव करते
تھے اور اس تھیوری کے مطابق انہوں نے یہ پیرامڈز فیروز ٹوم کے لیے بنائے تھے۔ ان کے مطابق جو شخص زندگی میں نیک کام کرتا تھا وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہتا تھا اور موت کے بعد اس کی ایک الگ زندگی ہوتی تھی۔ صرف اسی بحاف پر انہوں نے یہ پیرامڈز بنائے اور ان پیرامڈز میں وہ اپنے فیروز کی آفٹر لائف کے لیے بہت سی چیزیں رکھ جایا کرتے تھے، اور اس تھیوری کے مطابق انہوں نے پیرامڈز میں بہت سے کھانے پینے کی اشیاء اور بہت سے کام کی چیزوں کا ذخیرہ کیا ہوا تھا۔ لیکن ناظرین، یہ تھیوری اب تک پرفیکٹلی پروف نہیں ہوئی، کیونکہ ان تمام پیرامڈز میں سے آج تک کسی ایک فیرو کی بھی ممی نہیں ملی اور نہ ہی کوئی ایسا پختہ ثبوت ملا ہے جس کی بحاف پر یہ یقین کیا جائے کہ یہ فیروز ٹوم کے لیے بنائے گئے تھے اور اینشینٹ ایجپٹنز نے ہی بنائے تھے۔ اس تھیوری کے مطابق پیرامڈز کو 20 سال کے عرصے میں کئی ہزار مزدوروں کے ذریعے مکمل کیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ اپنے فیروز کو اپنا خدا مانتے تھے اور اس پہ پختہ یقین رکھتے تھے۔ صرف اسی بنا پر انہوں نے اپنے فیروز کی آفٹر لائف کے لیے اتنی محنت کر کے کئی سالوں میں کئی ہزار مزدوروں کے ذریعے پیرامڈز بنائے۔ اس تھیوری پر ایک طرف سے یقین کیا بھی جا سکتا ہے اور دوسری طرف سے نہیں بھی، کیونکہ اتنے بھاری لائم سٹون بلاکس کو ایک جگہ اکٹھا کرنا ناممکن تھا اور نہ ہی اس دور میں جانوروں کا استعمال کر کے یا کسی بھی مشینری کا استعمال کر کے ان لائم سٹون بلاکس کو اکٹھا کیا جا سکتا تھا۔ لیکن اس تھیوری کے مطابق اینشینٹ ایجپٹنز نے 2 طریقوں سے لائم سٹون بلاکس کو اپنے مقام تک پہنچایا۔ اس میں پہلا طریقہ ندی میں کشتی کے ذریعے لائم سٹون بلاکس کو ان کے مقام تک پہنچایا گیا، اور دوسرے طریقے کے مطابق ایک ایسا آلہ استعمال کیا گیا جس کو ریت پر گھسیٹا جاتا تھا اور اس پر لائم سٹون بلاک کو رکھ کر اس کے مقام تک پہنچایا جاتا تھا، اور اس آلے کو کھینچنے کے لیے کئی مزدوروں کا استعمال ہوتا تھا۔ اس کام کو انجام دیتے وقت ریت کو تھوڑا گیلا کر دیا جاتا تھا اور ریت پر تھوڑا پانی ڈال دیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے فرکشن میں بہت زیادہ کمی ہو جاتی تھی اور ان مزدوروں کو وہ آلہ کھینچنے میں آسانی ہو جاتی تھی۔ اس بات پر اس لیے یقین کیا جاتا ہے کیونکہ دا گریٹ پیرامڈ آف گیزا سے نکلنے والی ایک پینٹنگ میں یہ سب منظر دکھایا ہوا تھا۔ اب اس تھیوری کے مطابق ان پیرامڈز کو 4500 سال پہلے اینشینٹ ایجپٹنز نے ہی بنایا، اور ایجپٹن پیرامڈز کے ریسرچرز میں سے 70% سے زیادہ اس بات پر یقین بھی رکھتے ہیں۔ لیکن یہیں پر گراہم ہینکوک، جو کہ ایک بک رائٹر اور ریسرچر ہیں، ان کی تھیوری بھی سامنے آتی ہے۔ انہوں نے ان 3 پیرامڈز کو اورین کانسٹیلیشن کے 3 سٹار سے میچ کیا ہے۔ ان کے مطابق یہ 3 پیرامڈز اورین کانسٹیلیشن کے 3 سٹارز کی پوزیشن کے مطابق بنائے گئے۔ لیکن ناظرین، یہاں حیران کر دینے والی بات یہ ہے کہ یہ 3 پیرامڈز اورین کانسٹیلیشن کے سٹارز سے نہ تو آج میچ کرتے ہیں اور نہ ہی 4500 سال پہلے میچ کرتے تھے، بلکہ اگر اس کنسیپٹ کو 13500 سال پہلے اپلائی کیا جائے تو شاید ان 3 ایجپٹن پیرامڈز کی پوزیشن اورین کانسٹیلیشن کے 3 سٹار سے میچ کرتی تھی۔ اب ایک طرح سے یہ ریسرچ اور کنسیپٹ فرسٹ تھیوری کے اگینسٹ دکھایا گیا ہے۔ گراہم ہینکوک کے مطابق یہ پیرامڈز 4500 سال پہلے نہیں بلکہ اس سے بھی کئی سینکڑوں سال پہلے بنائے گئے تھے، اور گراہم ہینکوک کے مطابق یہ پیرامڈز 4500 سال پہلے سے بھی کئی سینکڑوں سال پہلے بنائے گئے، اور پھر اینشینٹ ایجپٹنز نے انہیں 4500 سال پہلے اپنے فیروز ٹوم کے لیے استعمال کیا۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں ہر طرح کی ریسرچز میں ڈیفرنٹ کنسیپٹس اور ڈیفرنٹ تھیوریز ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب تک ایجپٹن پیرامڈز کے بارے میں کوئی کانسٹنٹ یا پرفیکٹ تھیوری نہیں آئی، اور حقیقت کے مطابق جیسے جیسے سائنس اور ٹیکنالوجی میں مزید اضافہ ہوتا جائے گا تو ایجپٹن پیرامڈز کے بارے میں ڈیفرنٹ تھیوریز اور کنسیپٹس سامنے آئیں گے، اور امید ہے کہ ایک نہ ایک دن سچ سامنے آ ہی جائے گا۔ امید ہے آپ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیں گے۔ اپنے میزبان کو اجازت۔ ہسٹری اور انالائسس کی ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔